औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की हमारी सूरह है सूरह नसर। तो आइए पढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की हमारी सूरह नसर है। इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फ़त्ह। इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फ़त्ह वरअयतन्नास यदखुलून फ़ी दीनिल्लाहि अफ़वाजा वरअयतन्नास यदखुलून फ़ी दीनिल्लाहि अफ़वाजा फ़सब्बिह बिहम्दि रब्बिक वस्तग़फ़िर। फ़सब्बिह बिहम्दि रब्बिक वस्तग़फ़िर इन्नहु कान तव्वाबा। सूरह नसर। आइए देखते हैं कि इसके कवायद क्या है। इज़ा ज़ाल अलिफ ज़बर ज़ा अलिफ मद्दा है। जा नसरुल्लाह। अब देखें जीम अलिफ मद ज़बर जा, इसके ऊपर कुरान पाक की बड़ी मद जो हमने सूरह लहब पढ़ी थी, इसमें देखें कुरान पाक की छोटी मद थी, उसके बाद अलिफ की शक्ल वाला हमज़ा था। यहाँ पर क्या है, बड़ी मद और हमज़ा अपनी असली शक्ल में मौजूद। तो इस मद का नाम है मद मुत्तसिल। एक कलमे पे बनती है, जा एक ही कलमा है। नसरुल्लाह, नून को सौत के साथ पकड़ना और अल्लाह के नाम को पुर करके पढ़ना। अल्लाह के नाम से पहले पेश तो पुर। नसरुल्लाही, अल्लाह के नाम के ऊपर खड़ी मद अलिफ मद के क्या मकाम, हाँ के नीचे ज़ेर तो ई साउंड। नसरुल्लाही वल फ़त्ह, वाव को लाम के साथ पकड़ना, फ़ा को ता के साथ पकड़ना। हाँ को करेंगे साकिन तो इज्तिमाई साकिनीन तो होगा, लेकिन यहाँ पे कोई मद की अलामत नहीं है, इसलिए मद नहीं होगी, खाली इज्तिमाई साकिनीन अला हद्दी ही होगा वल फ़त्ह पर। वारअयता, वारअई हमज़ा या ज़बर आई, हमज़ा के ऊपर या से पहले ज़बर आई ना, तो हमज़ा को नहीं, हम किसको देख रहे हैं, या से पहले ज़बर को, तो यह है हमारा या लीन। तन्नासा, नून मुशद्दद तो गुन्ना होगा, नून ज़बरना अलिफ मद्दा भी है साथ में। तन्नासा यदखुलूना, दाल पर होगा कलकला, यद या दाल ज़बर यद, ख्वा पेशकू लाम पेशलू यदखुलू, तो लाम पेशलू भी वाव मद्दा है, वाव से पहले लाम के ऊपर पेश तो वाव मद्दा। यदखुलूना फ़ी फ़ायदे फ़ी या मद्दा, या से पहले ज़ेर, या से पहले दाल के नीचे भी ज़ेर, तो ये भी या मद्दा, ये भी या मद्दा। फ़ी दीनिल्लाही, अल्लाह के नाम को बारीक। अब देखिए यहाँ पे पढ़ा नसरुल्लाही, यहाँ पे पढ़ा निल्लाही, क्यों, क्योंकि अल्लाह के नाम से पहले ज़ेर और अल्लाह के नाम से पहले पेश, पेश और ज़बर होगा तो पुर, ज़ेर होगी तो अल्लाह के नाम के लाम को बारीक। निल्लाही हाजिर ही ई साउंड। अफ़वाजा, हमज़ा को फ़ा के साथ पकड़ना, वाव अली ज़बर वा अलिफ मद्दा, अफ़वाजन को अफ़वाजा। फ़सब्बिह, फ़सब्बिह बिहम्दी, हा की साउंड को यहाँ पे आपको प्रॉपर तरीके से निकालने की कोशिश करनी है। फ़सब्बिह बिहम्दी रब्बिका, बाद दो बार एक मुशद्दद होता है तो दो बार अदा होता है, यहाँ पे भी मुशद्दद, यहाँ पे भी मुशद्दद, दो बार, एक बार रॉ के साथ, एक बार अपनी हरकत के साथ, एक बार सीन के साथ, एक बार अपनी हरकत के साथ। फ़ा ज़बर फ़ा, सीन बा ज़बर सब, बा हा ज़ेर बिह, फ़सब्बिह बा ज़ेर बी, फ़सब्बिह बी, हा मीम हम दाल ज़ेर दी, हमदी। फ़सब्बिह बिहम्दी रब्बी, रॉ बा ज़बर रब बा ज़ेर बी, रब्बी काफ ज़बर का, रब्बी का, वाव सीन ज़बर वस्ताग़ इन ज़बर ताग़, वस्ताग़, फ़ा रा ज़ेर फिर, वस्तग़फ़िर हा पेश हु, वस्तग़फ़िरहु। इन्नहु नून मुशद्दद गुन्ना, वस्तग़फ़िरहु। काना काफ ज़बर का अलिफ मद्दा, काना तव्वाबा, ता वाव ज़बर तव, वाव अली ज़बर वा, तव्वा बादो ज़बर बन, तव्वाबन पे वक्फ़ करेंगे तो होगा तव्वाबा, ठीक है ना। तो इसके कायदे भी इतनी ज़्यादा मुश्किल नहीं है, छोटी सी सूरह है, आसान है अल्हम्दुलिल्लाह। अब मैं आपको दिखाती हूँ लिखी हुई। ये देखें, इसमें सारी सूरह हमने ग्रुप में शेयरिंग के लिए लिख दी है। एक एक कायदा आपको यहाँ पे लिखा हुआ नज़र आएगा, आप इसको देख के अपने ग्रुप से और लिख लीजिएगा, ठीक है ना। पूरी सूरह यहाँ पे लिखी हुई आपको कलर के साथ मिल रही है, आपको कायदा याद करने में आसानी हो जाएगी कि ये कायदा क्या है। क्योंकि जब भी हम कोई यानी नई चीज़ शुरू करते हैं तो उसके नाम वगैरह में नहीं आते, ये सारे कायदों के नाम हैं, मुश्किल कुछ भी नहीं है।
اور اس کا شان نزول کیا تھا؟ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ مکرمہ کی خوشخبری دی گئی تھی نا، مکہ مکرمہ کے لیے بتایا گیا تھا کہ آپ کو مکہ فتح ہو جائے گا، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت پریشان تھے، وہ چاہتے تھے کہ دین جلدی دنیا میں پھیل جائے، صحیح ہے نا؟ یعنی پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک خوشخبری دی جب یہ سورہ آئی تھی اذا جاء نصر اللہ والفتح۔ اس کا کیا تھا؟ جب اللہ کی مدد آپ آ جائے، یعنی اذا جاء نصر اللہ والفتح، جب اللہ کی مدد آ جائے، وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا، تو تم لوگوں کو دیکھ لو گے تو وہ کیا کریں گے؟ فوج در فوج اللہ کے دین میں داخل ہو جائیں گے۔ وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ، وہ لوگ کیا کریں گے؟ داخل ہو جائیں گے فی دین اللہ، اللہ کے دین میں، افواجا، فوج در فوج۔ اور کیا ہوگا؟ فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْ، تو آپ کو کیا کرنا ہے؟ تو اپنے پروردگار کی حمد و ثنا کے ساتھ تسبیح کرو اور استغفار پڑھو، یقین جانو وہ بہت معاف کرنے والا ہے۔ تو یہ دیکھیں یہاں پر دو چیزیں ہمیں ملتی ہیں، ایک تو یہ کہ مکہ مکرمہ فتح ہو جانے والا تھا، دوسرا یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دنیا سے رخصتی۔ تو صحابہ کرام تو بہت زیادہ خوش ہوئے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ماشاءاللہ مکہ فتح ہو جائے گا اور ہم لوگ جیت جائیں گے، دنیا میں جس سے دین پھیل جائے گا تو اچھا ہو جائے گا۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے سنا تو وہ رونے لگے، وہ سمجھ گئے تھے کہ یہ اشارہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا کے جاننے کا، یعنی کہ اب وقت قریب آ گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے چلے جائیں۔ تو ان کو ہی بس یہ چیز سمجھ میں آئی تھی، باقی لوگوں کو اتنا خاص سمجھ میں نہیں آیا تھا۔ تو دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا کریں کہ تم کیا کرو؟ تسبیح بیان کرو اپنے رب کی، اللہ کی تعریف کرو، استغفار کرو، نماز پڑھو اور ساتھ میں استغفار کو بڑھا دو۔ تو ہمیں کیا کرنا ہے پھر؟ ہم یعنی کیا کر رہے ہیں؟ ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے نا، ذاتی زندگی کا بھروسہ تو کسی کو نہیں ہے۔ یہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تھے کہ ان کو جانے کا اشارہ آ گیا تھا، ہمیں تھوڑی آئے گا کوئی۔ ہمیں تو ہر وقت استغفار کی تسبیح صبح شام کے اذکار میں رکھنی ہوگی، صبح شام کے اذکار میں تسبیح استغفار کی ضرور پڑھا کریں۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ جو بھی تسبیح آپ کو استغفار کی یاد ہے، اپنے گناہوں کو یاد کرتے ہوئے ضرور بضرور صبح و شام کے اذکار میں اس کو شامل کریں۔ روز کم سے کم تو 500 دفعہ، لیکن ہو سکے تو 200 دفعہ، صبح 100 شام کو 100 پڑھیں، اور باقی کے جو بھی اذکار ہیں ان کو بھی پڑھتے ہیں۔ ظاہر سی بات ہے پھر زیادہ نہیں پڑھ سکتے تو ویسے بھی اٹھتے بیٹھتے استغفر اللہ پڑھنے میں کچھ بھی نہیں ہے، لیکن اپنے گناہوں کو یاد کرتے ہوئے دوبارہ ان گناہوں کو نہ کرتے ہوئے۔ ایسا نہیں کہ ہم استغفار بھی پڑھیں دوبارہ وہ گناہ کرتے جانے تو ہماری استغفار پھر کیسی ہوگی، ٹھیک ہے نا؟ تو جزاکم اللہ سے سوری، میرا گلا تھوڑا سا خراب ہے، بار بار رک جاتا ہے کیونکہ میرے گلے میں کھڑکھڑ کی وجہ سے مسئلہ ہو جاتا ہے۔ تو جزاکم اللہ خیرن کثیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔